Info. Today our topic is posology. Posology is a topic of pharmacology. हमने pharmacology का सिलेबस शुरू किया हुआ है, इसको हमने कवर करने की कोशिश करनी है जो कि फार्मेसी टेक्नीशियंस के सिलेबस के अंदर शामिल है। तो आज के टॉपिक में हम पढ़ेंगे पोसोलॉजी। इसके अंदर सब हम टॉपिक पढ़ेंगे डेफिनेशन ऑफ पोसोलॉजी और डोज की डेफिनेशंस, डोजेज टाइप्स डिस्कस करेंगे और डोजेज कैलकुलेशन फार्मूला, ये चीज़ें पढ़ी जाएंगी। लेक्चर 6 है, इससे पहले 5 लेक्चर कंप्लीट हो चुके हैं। अगर पिछले लेक्चर आप सुनना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक दिया गया है, तो आप उन लिंक्स पे जाकर प्रीवियस लेक्चर सुन सकते हैं। चलिए शुरू करते हैं आज का लेक्चर बगैर टाइम वेस्ट किए। सबसे पहले हम पोसोलॉजी को समझेंगे कि पोसोलॉजी होती क्या है, इसको किस तरह डिफाइन किया जाता है। तो इसको आप समझें कि इट इज़ अ ब्रांच ऑफ फार्माकोलॉजी। ये फार्माकोलॉजी एक बस ब्रांच है पोसोलॉजी विच डील विद द डोजेज ऑफ अ ड्रग, यानी डोजेज ऑफ अ ड्रग के साथ डील करती है। इन पोसोलॉजी इज़ अ ब्रांच ऑफ फार्माकोलॉजी विच इज़ कंसर्न्ड विद डोजेज फॉर्म, यानी डोजेज यानी ड्रग की जो फाइनल शेप होती है उसको हम उसकी डोजेज फॉर्म कहते हैं। डोजेज फॉर्म को डील करना या उसकी स्टडी को हम कहते हैं पोसोलॉजी। दिस इज़ अ ब्रांच ऑफ फार्माकोलॉजी। ठीक है, तो सबसे पहले पोसोलॉजी के अंदर, क्योंकि पोसोलॉजी का ताल्लुक ड्रग और ड्रग डोजेज के साथ है, तो हम सबसे पहले ड्रग को डिफाइन करेंगे कि ड्रग क्या होती है। एनी सब्सटेंस विच ब्रिंग चेंज इन द बायोलॉजिकल फंक्शन, एनी सब्सटेंस विच ब्रिंग चेंज इन द बॉडी बायोलॉजिकल फंक्शन, जो जिस्म के बायोलॉजिकल फंक्शन के अंदर चेंज लाता है, उस सब्सटेंस को हम क्या कहेंगे, ड्रग कहेंगे। दूसरे लफ्ज़ों में आप इसको एक्टिव इंग्रेडिएंट्स या एक्टिव सब्सटेंस कह सकते हैं, जिसकी मदद से हम जो है अपने बॉडी के नॉर्मल फंक्शंस के अंदर या बायोलॉजिकल फंक्शन के अंदर चेंज लेके आते हैं। ठीक है, यह ड्रग की डेफिनेशन। और दूसरी है प्रो ड्रग डेफिनेशन। आपको ड्रग और प्रो ड्रग का पता होना चाहिए। ड्रग तो एक ऐसा सब्सटेंस होता है जो कि बॉडी के अंदर चेंज लेके आता है, और प्रो ड्रग क्या होता है, इट इज़ एन एक्टिव फॉर्म ऑफ अ ड्रग, जैसे लीवोडिपा, हेरोइन। जो प्रो ड्रग होता है ये क्या होती है, एक्टिव फॉर्म ऑफ अ ड्रग होती है, जैसे कि लीवो। ड्रग्स क्या होती है, एनी सब्सटेंस विच ब्रिंग चेंज इन द बॉडी इज कॉल्ड ड्रग्स। ड्रग जो है एक एक्टिव सब्सटेंस होता है, और प्रो ड्रग जो होता है इनएक्टिव सब्सटेंस होता है। इनएक्टिव सब्सटेंस का मतलब है जो कि हमारी बॉडी में जब उसको एडमिनिस्ट्रेटर किया जाता है वो इनएक्टिव रहता है ड्यूरिंग मेटाबॉलिक प्रोसेस के दौरान, और जब वो एक्टिव फॉर्म में आता है तब भी वो फार्माकोलॉजिकल एजेंट बनकर अपना इफेक्ट शो कराता है। इसको हम प्रॉपर्ली इस तरह डिफाइन करते हैं प्रोडक्ट को, इट रेफर टू कंपाउंड दैट ऑन एडमिनिस्ट्रेशन मस्ट अंडरगो केमिकल कन्वर्जन बाय मेटाबॉलिक प्रोसेस बिफोर बिकमिंग एन फार्माकोलॉजिकल एजेंट, यानी इसको एक्टिव इंग्रेडिएंट्स बनने के लिए प्रोडक्ट को मेटाबॉलिक प्रोसेस से गुजरना पड़ता है। मेटाबॉलिक प्रोसेस के दौरान इसकी केमिकल कन्वर्जन होती है, केमिकल कन्वर्जन हो के ये फार्माकोलॉजिकल एजेंट बन जाता है। इससे पहले हम पोसोलॉजी की डेफिनेशन पढ़ी है। पोसोलॉजी क्या होता है, इस ब्रांच ऑफ फार्माकोलॉजी है जिसका ताल्लुक ड्रग डोजेज फॉर्म के साथ होता है। ठीक हो गया। नेक्स्ट है प्लेसबो। प्लेसबो इज़ अ टाइप ऑफ अ ड्रग। प्लेसबो एक सिंबॉलिक ड्रग होती है जिसको पेशेंट्स की साइकी नीड को फिलफिल करने के लिए या सेटिस्फाई करने के लिए पेशेंट को दिया जाता है। प्लेसबो सिंबॉलिक ड्रग टू सेटिस्फाई पेशेंट साइकी नीड्स। मिसाल के तौर पर निकोटीन पैचेस। निकोटीन पैचेस हम पेशेंट को लगाते हैं ताकि वो पेशेंट्स की जो साइकी नीड होती है वो फिलफिल हो सके। ठीक है, तो पोसोलॉजी का जो फर्स्ट टॉपिक है डोज। डोज क्या होता है, डोज एक सिंगल क्वांटिटी होती है टू बी एडमिनिस्ट्रेटेड एट अ टाइम बाय एन इंडिविजुअल। डोज जो है ये एक सिंगल यानी एक मकदार होती है एक वक्त में जो दी जाती है किसी भी पेशेंट्स को या इंडिविजुअल को, उसको हम क्या कहते हैं, डोज कहते हैं। डोज मिसाल के तौर पर 20 ग्राम, 10 ग्राम, 2 ड्रॉप्स। जब हम पेशेंट्स को फाइनल फॉर्म में कोई मेडिसिन होती है उसको डोज की शक्ल में उसको हम कहते हैं कि ये 2 टाइम्स अ डे या 3 टाइम्स अ डे या 1 टाइम्स अ डे इसको इस चीज़ को लेना है, जो उसकी उस टाइम सिंगल वक्त में एक वक्त में जो उसकी सिंगल क्वांटिटी होगी उसको हम क्या कहेंगे, डोज कहेंगे। ठीक है, ये डोज की डेफिनेशन होगी।
डोज क्या होती है, अमाउंट ऑफ ड्रग गिवन टू एन इंडिविजुअल पर यूनिट बॉडी वेट। जब डोज के बाद अगली डेफिनेशन है डोजेज की। डोजेज जो है, डोज में ये फ़र्क है कि सिंगल वक्त में जो भी चीज़ दी जाती है पेशेंट्स को वो डोज कहलाती है, और डोजेज क्या होती है, अमाउंट ऑफ ड्रग गिवन टू एन इंडिविजुअल पर यूनिट बॉडी वेट। डोजेज के अंदर हम डोज कैलकुलेट करते हैं कि उस पेशेंट्स के बॉडी वेट के मुताबिक कि उसके अंदर कितनी डोज को बर्दाश्त करने की सलाहियत है या उसकी बॉडी वेट कितना है, उसके मुताबिक कैलकुलेट करके जो ड्रग्स बनाएंगे उस ड्रग को क्या कहेंगे, डोजेज कहेंगे, और वो डोजेज फॉर्म के अंदर होगी। डोजेज फॉर्म के अंदर हम क्या चीज़ें देखते हैं, बॉडी वेट देखते हैं, और साइज देखते हैं, फ्रिक्वेंसी और नंबर ऑफ डोजेज देखते हैं। यानी जितनी भी उसको पेशेंट्स को डोजेज चाहिए उसको फार्माकोलॉजिकल इफेक्ट शो कराने के लिए, तो वो तमाम डोजेज मिलकर उसकी क्या कहलाएंगी, डोजेज फॉर्म कहलाएंगी। उसके बाद नेक्स्ट टॉपिक है डोजेज टाइप का। डोजेज टाइप क्या होते हैं, थेरापीटिक डोज होती हैं। थेरापीटिक डोज जो ऐसी डोज का कहते हैं एवरेज डोज टू प्रोड्यूस एन इफेक्ट। कोई ऐसी डोज जो हम सिंगल क्वांटिटी पेशेंट्स को देते हैं जिससे उसके कोई ना कोई उसका थेरापेटिक इफ़ेक्ट शो रहता है, यानी पेशेंट्स को उसके इलाज मुआवजे में हमें कोई ना कोई पेशरफत शो हो रही होती है, उसको हम क्या कहते हैं, थेरापेटिक डोज कहते हैं। यानी एवरेज डोज जिससे उसको कोई ना कोई थेरापेटिक इफ़ेक्ट या फार्माकोलॉजिकल इफ़ेक्ट शो रहा होगा, तो उस डोज को क्या कहेंगे, थेरापेटिक डोज कहेंगे। ये फर्स्ट टाइप है डोजेज फॉर्म की। जो सेकंड टाइप है वो लोडिंग डोजेज है। लोडिंग डोज क्या होती है, फर्स्ट डोज गिवन टू पेशेंट फॉर अ क्विक ऑनसेट ऑफ एक्शन। क्विक ऑनसेट ऑफ एक्शंस यानी अगर हम जो पहली डोज देते हैं पेशेंट्स को ज़्यादा मकदार में, ताकि उस पेशेंट को जल्द से जल्द सेहतयाब हो जाए, उसको जो फर्स्ट जो लार्ज मकदार में डोज होती है उसको हम क्या कहते हैं, लोडिंग डोज कहते हैं। लोडिंग डोज के बाद आ जाती है मेंटेनेंस डोज। मेंटेनेंस डोज ऐसी डोज को कहते हैं मेंटेन दी कंसंट्रेशन इन अ ब्लड प्लाज्मा, जो कि ब्लड प्लाज्मा के अंदर कंसंट्रेशन को मेंटेन रखने के लिए जो डोज इस्तेमाल होती है उसको मेंटेनेंस डोज कहते हैं। ठीक हो गया। नेक्स्ट है मैक्सिमम टॉलरेटेड डोज। मैक्सिमम टॉलरेटेड डोज लार्जेस्ट अमाउंट ऑफ डोज होती है, लार्जेस्ट डोज ऑफ अ ड्रग विच टेकन सेफली, जो कि पेशेंट ज़्यादा से ज़्यादा मकदार जो पेशेंट आसानी के साथ बॉडी में अपनी टेक इन कर सकता है, एडमिनिस्टर कर सकता है, उसको हम मैक्सिमम टॉलरेटेड डोज कहते हैं। जो फिफ्थ डोजेज टाइप है उसका नाम है टॉक्सिक डोज। टॉक्सिक डोज ऐसी अमाउंट ऑफ ड्रग्स होती है विच प्रोड्यूस अनडिज़ायरेबल या हार्मफुल इफेक्ट। ऐसी यानी ड्रग की मकदार जिसको खाने से पेशेंट्स के ऊपर क्या आ जाए, अनडिज़ायरेबल इफ़ेक्ट आ जाए, यानी उसका गैर नापसंदीदा इफ़ेक्ट हो जाए, यानी उसको वो जहरीली बन जाए। ऐसी डोज को हम क्या कहेंगे, टॉक्सिक डोज कहेंगे। टॉक्सिक डोज के बाद नेक्स्ट आ जाता है फैटल डोज। फैटल डोज आर डोज दैट प्रोड्यूस डेथ, यानी ऐसी डोज जिससे डेथ प्रोड्यूस हो जाए, पेशेंट्स की डेथ हो जाए, उसको फैटल डोज कहलाते हैं, यानी मोहलिक डोज उर्दू में कहते हैं। मिसाल के तौर पर 24 ग्राम ऑफ पैरासीटामोल। पैरासीटामोल की 24 ग्राम मकदार अगर कोई पेशेंट खा ले तो वो क्या हो जाएगा, उसकी डेथ प्रोड्यूस हो जाएगी। लास्ट जो है डोजेज टाइप के अंदर हम पढ़ेंगे डोजेज कैलकुलेशन। डोजेज कैलकुलेशन जो है इसमें क्या करना है, हमें डोज को कैलकुलेट करना होता है। डोज दो तरह से कैलकुलेट होती है, एडल्ट डोज होती है और चिल्ड्रन डोज होती है। जो एडल्ट डोज होती है वो 18 to 16 ईयर्स तक होती है, यानी डोज फॉर 18 to 16 ईयर इज कॉल्ड एडल्ट डोज। चिल्ड्रन डोज इज कैलकुलेटेड एज अ फ्रैक्शन ऑफ एडल्ट डोज। चिल्ड्रन डोज जो होती है वो एडल्ट डोज की फ्रैक्शन के तौर पर कैलकुलेट की जाती है। ठीक हो गया। तो एडल्ट डोज के बाद हमने पढ़ना है चाइल्ड डोज। चाइल्ड डोज को कैलकुलेट करने के दो फार्मूले होते हैं। एक होता है यंग फार्मूला और एक होता है क्लार्क फार्मूला। यंग फार्मूला का जो इस्तेमाल करते हैं वो इस्तेमाल करते हैं 2 to 17 ईयर ओल्ड चिल्ड्रन
all children dose calculation یعنی 2 سے 17 سال کے بچوں کی ڈوز کیلکولیٹ کرنے کے لیے ہم یونگ فارمولا استعمال کرتے ہیں. یونگ فارمولا کس طرح ہے؟ یہ یونگ فارمولا کا یہ فارمولا ہے چائلڈ ڈوز اکول ٹو ایج ان ایئر، جو بچے کی عمر ہے وہ سالوں میں، ڈیوائڈ بائی ایج ان ایئر پلس 12، جو اس کی ایج ہے اس کو جمع کرنا 12 کے ساتھ اور اس کو ڈیوائڈ کرنا ایج ان ایئر کے اوپر، ملٹیپلائی کر دینا اڈلٹ ڈوز، یعنی جتنی اڈلٹ ڈوز ہوگی اس کے ساتھ اس کو ملٹیپلائی کریں گے تو ہمارے پاس چائلڈ ڈوز آ جائے گی. یعنی ایئرس کے اندر ہم اس کے اندر چائلڈ ڈوز کیلکولیٹ کریں گے، اور یہ فارمولا 2 to 17 ایئرس بچوں کے لیے استعمال ہوتا ہے. اس فارمولے کو کہتے ہیں یونگ فارمولا. ٹھیک ہے، دوسرا فارمولا ہے اس کا نام ہے کلارک فارمولا. کلارک فارمولا جو ہے وہ انفینٹ بچوں کے لیے استعمال ہوتا ہے جن کی عمر جو ہوتی ہے برتھ سے لے کر 1 سال تک ہوتی ہے. اس کے لیے ہم کون سا فارمولا استعمال کرتے ہیں؟ کلارک فارمولا. کلارک فارمولا کیا ہے کہ انفینٹ بچوں یعنی جو نیولی بورن بیبی ہوتی ہیں ان سے لے کر جو 1 سال تک جن کی عمر ہوتی ہے ان کی ڈوز کیلکولیٹ کرنے کے لیے ہم کلارک فارمولا استعمال کرتے ہیں. ٹھیک ہے، کلارک فارمولا یہ ہوتا ہے انفینٹ ڈوز از اکول ٹو ویٹ ان پاؤنڈ. اس کے اندر ہم ویٹ کو کنسیڈر کرتے ہیں، اور یونگ فارمولا کے اندر ہم ایئرس کو کنسیڈر کرتے تھے. اس میں ہم لکھیں گے ویٹ ان پاؤنڈ ڈیوائڈ بائی 150 ملٹیپلائی اڈلٹ ڈوز، ملٹیپلائی اڈلٹ ڈوز. ٹھیک ہے، دس از آ کلارک فارمولا. لاسٹ میں ہم پڑھ رہے ہیں فیکٹر موڈیفائنگ دی ایکشنز اینڈ ڈوزیج آف اے ڈرگ. ایسے فیکٹر جو کہ کوئی بھی ڈوزیج فارم ہوتی ہے، ڈرگ ڈوز ہم ڈیلیور کرتے ہیں پیشنٹس کو، اس کے اوپر اثر انداز ہوتے ہیں اور ڈرگ کے ایکشنز کے اوپر اثر انداز ہوتے ہیں. وہ فیکٹر کون کون سے ہیں؟ یعنی ہم نے ڈرگ کی ڈوز تو صحیح کیلکولیٹ کی ہے اور پیشنٹس کو ڈیلیور کی ہے، لیکن کچھ فیکٹر کی وجہ سے اس کی جو ڈوز کے جو تھراپیوٹک ایفیکٹ تھے وہ اس میں کیا ہوتے ہیں، چینج ہو سکتے ہیں. ان فیکٹر کی وجہ سے وہ کون سے فیکٹر ہوتے ہیں جس کی وجہ سے ڈوزیج آف ڈرگس کا جو ایفیکٹ ہوتا ہے وہ چینج ہو جاتا ہے؟ اس میں ان فیکٹر میں سب سے پہلے آ جاتا ہے ایج فیکٹر. ایج فیکٹر اس میں بہت زیادہ اہم کردار ادا کرتا ہے. ایج فیکٹر کا مطلب ہے کہ اگر کسی پرسن کی ایج جو ہے وہ اڈلٹ ایج میں آتی ہے 18 سے 60 سال تک ہے، تو اس کے لیے جو ڈوز ہوگی وہ اور طرح سے افیکٹ کرے گی. اگر جو بچے ہوتے ہیں ان کے لیے اسمال ڈوز دی جاتی ہے، اگر اس کو پراپرلی کلارک فارمولا یا یونگ فارمولا سے کیلکولیٹ نہ کیا جائے تو وہ ڈوز جو ہے اور افیکٹ شو کرائے گی. ایج فیکٹر اس میں بہت اہم کردار ادا کرتے ہیں. ٹھیک ہے نا. above 16 year of age the dose should be decreased 3/4 of the adult dose. اگر کسی پیشنٹ کی ایج جو ہے 60 سال سے زیادہ ہوتی ہے تو اس کے لیے ہم ڈوز کیلکولیٹ کرتے ہیں 3/4 آف دی اڈلٹ ڈوز. اڈلٹ ڈوز کا 3/4 یعنی اڈلٹ ڈوز سے 0.25 نکال کر اس پیشنٹس کو ہم ایڈمنسٹر کریں گے جس کی ایج 60 سال سے زیادہ ہوگی. ٹھیک ہے، یہ پہلا فیکٹر ہے ایج کا. دوسرا فیکٹر جو ہے افیکٹ کرتا ہے ڈوزیج کی تھراپیوٹک افیکٹ کو، اس میں ہے باڈی ویٹ. باڈی ویٹ بڑا اس میں افیکٹ کرتا ہے. For abnormal body weight, the dosage of the drug should be suitably adjusted according to the weight of the patients. جیسے یعنی اگر باڈی ویٹ پیشنٹ کا اب نارمل ہے، اس کے اندر جو ہے فیٹس زیادہ ہوتے ہیں، تو ڈوزیج جو ہے پیشنٹس کے تھراپیوٹک افیکٹ کے اوپر اثر انداز ہو سکتی ہے. تو ہم کیا کریں گے، سیوٹیبلی طور پر ڈوزیج کو ایڈجسٹ کریں گے اکارڈنگ ٹو دی ویٹ آف دی پیشنٹس. ٹھیک ہے، تیسرے نمبر جو فیکٹر رہتا ہے وہ ہے سیکس یا جینڈر آف دی پیشنٹس. یعنی اگر کوئی وومن ہے تو اس کے لیے ڈوز جو ہے اور افیکٹ شو کرے گی، اور وہ مین کے لیے اور افیکٹ شو کرے گی. اسی طرح اگر پریگننسی ہے، منسٹریشنز ہے، لیکٹیشنز پیریڈ ہیں، تو ان کو ہم مد نظر رکھ کر ڈوز کو ایڈجسٹ کر سکتے ہیں، اس کے تھراپیوٹک ایفیکٹ کو ایڈجسٹ کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے، نیکسٹ جو اس کے اندر چیز آتی ہے وہ ہوتی ہے روٹ آف ایڈمنسٹریشن. روٹ آف ایڈمنسٹریشنس کا بھی فیکٹر بڑا افیکٹ کرتا ہے، موڈیفائی کر سکتا ہے ڈوزیج کو آف ڈرگ کو یا ریئیکشنس کو. اگر ہم روٹ اس میں استعمال کرتے ہیں، پیرنٹل روٹ استعمال کرتے ہیں، تو ڈوزیج کا افیکٹ
گریٹر افیکٹ آ سکتا ہے، یعنی اون سیٹ آف ایکشن ریپڈ ہو سکتا ہے. اگر ہم اس کو اورلی ایڈمنسٹر کرتے ہیں تو اون سیٹ آف ایکشن اس کا سلو ہو سکتا ہے. ٹھیک ہے، یہ فیکٹر بڑا افیکٹ کرتا ہے روٹ آف ایڈمنسٹریشن. جو ففتھ فیکٹر ہے وہ ہے ٹائمس آف ایڈمنسٹریشن. ٹائم آف ایڈمنسٹریشن بھی بڑا افیکٹ کرتا ہے ڈوزیج کو، ڈوزیج کے افیکٹ کو یا ایکشنز کو موڈیفائی کرنے کے لیے. ٹائم جو ہوتا ہے، presence of a food in the stomach delay the absorption of a drug, onset of action is slow. اگر اسٹومک کے اندر فوڈ پایا جاتا ہے تو onset of action ڈرگ کا سلو ہو سکتا ہے، اور ایمپٹی اسٹومک کے اوپر onset of actions کیا ہوتا ہے، فاسٹ ہو سکتا ہے. مینس کہ ٹائمس آف ایڈمنسٹریشن اس میں بڑا افیکٹ کرتا ہے. بیڈ ٹائم ہوگا تو اور افیکٹ ہوگا، اگر ڈے ٹائم ہوگا تو اور افیکٹ ہو سکتا ہے. ففتھ فیکٹر جو ہے ڈوزیج فیکٹر جو موڈیفائی کر سکتا ہے ایکشن آف اے ڈوزیج فارم کو، اس میں ہے ڈوزیج فارم آف اے ڈرگ پریپریشنس. یعنی ہم ڈرگ کو پریپیئر کیسے کرتے ہیں. onset of action is rapid when the drug is given in a liquid or as a powder as compared to the drug given in the form of a tablet of a pill. یعنی ڈرگ اگر لکوڈ اور پاؤڈر کی فارم کے اندر ہوگی تو اس کا onset of actions کیا ہوگا، تیز ہو سکتا ہے. اگر وہ ٹیبلٹ کی شکل میں ہوگی تو وہ اس کا اثر کم ہو سکتا ہے، سلو ہو سکتا ہے. ڈوزیج فارم بھی اس کے اوپر اثر انداز کرتی ہے فیکٹر کے اوپر. یہ بھی امپورٹنٹ فیکٹر ہے ڈوزیج آف اے ڈرگ کا. ٹھیک ہے. سیونتھ فیکٹر ہے ایبزارپشن ڈسٹریبیوشن ایکسکریشن آف اے ڈرگ، کہ ڈرگ کس طرح ایبزارب ہو رہی ہے، ڈسٹریبیوٹ ہو رہی ہے، ایکسکریٹ کس طرح ہو رہی ہے. تو یہ فیکٹر بھی ڈوزیج آف اے ڈرگ کے اوپر اثر انداز ہو سکتا ہے. ٹھیک ہو گیا. ایٹھ فیکٹر ہے اس کا پیتھولوجیکل کنڈیشن. پیتھولوجیکل کنڈیشن بھی اس کے اوپر اثر انداز ہو سکتی ہے ڈوزیج آف اے ڈرگ کے اثر کو کم زیادہ کرنے کے لیے. When liver and kidney are not functioning properly, the dose should be decreased to avoid toxic effect. یعنی اگر پیتھولوجیکل کنڈیشن پیشنٹ کی اچھی نہیں ہے، اس کا لیور اور کڈنی جو ہے صحیح طرح کام نہیں کر رہا، تو ہم کیا کرتے ہیں، جو اس کی ڈوز ہوتی ہے اس کو کم کرتے ہیں، کم مقدار میں اس کی کنسنٹریشن کم کر کے پیشنٹ کو ایڈمنسٹر کرتے ہیں تاکہ اس کے ٹاکسک ایفیکٹ شو نہ ہوں اگر اس کا لیور اور کڈنی پراپرلی کام نہیں کر رہا. جو ادر فیکٹر ہیں جو فیکٹر موڈیفائی کر سکتے ہیں ایکشن اینڈ ڈوزیج آف اے ڈرگ کو، اس میں ہے ٹالرنس، کہ پیشنٹس کی قوت برداشت. ہاؤ مچ ڈوز پیشنٹ بیئرس، یعنی پیشنٹ کتنی ڈوز برداشت کر سکتا ہے، اس کو ہم ٹالرنس کہتے ہیں. جس کا یہ فیکٹر بھی بہت اہم کردار ادا کرتا ہے ایکشنز کو موڈیفائی کرنے کے لیے ڈوزیج ڈرگ کا. جو لاسٹ فیکٹر ہے وہ کمبینیشن آف اے ڈوزیج ہے. کمبینیشن آف اے ڈوزیج کیا ہوتا ہے، یہ ہم اگلی سلائڈ میں اس کو ڈیٹیل سے پڑھتے ہیں. کمبینیشن آف ڈرگز. ٹھیک ہے. کمبینیشن آف ڈرگ کیا ہوتا ہے، when two or more drugs are given together, effect of a drug or action may be increase or decrease. جب یہ دو یا دو سے زیادہ ڈرگز ہم پیشنٹس کو ایڈمنسٹر کرتے ہیں تو ان کا اثر جو ہے ایک دوسرے کو بڑھا بھی سکتے ہیں یا ایک دوسرے کے اثر کو کم بھی کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے. تو اس طرح کے دو یا دو سے زیادہ ڈرگز کو دینے کو کیا کہتے ہیں، کمبینیشن آف ڈرگز. تو اس کے دو طرح سے افیکٹ ہو سکتے ہیں، انکریز بھی ہو سکتے ہیں، ڈیکریز بھی ہو سکتے ہیں. جو افیکٹ اگر دو سے زیادہ ڈرگ دی ہیں، اگر ان کا ایکشن ہو کہ وہ ایک دوسرے کو افیکٹ کو انکریز کر رہی ہوں تو اس کو ہم کہتے ہیں سینرجزم. سینرجزم میں کیا ہوتا ہے، ون ڈرگ انکریز دی افیکٹ آف ادر ڈرگ. ایک ڈرگ جو ہے دوسرے کے افیکٹ کو بڑھا دیتی ہے، تو اس افیکٹ کو ہم کیا کہتے ہیں، سینرجزم کہتے ہیں. ٹھیک ہے. اور اسی کا اپوزٹ کیا ہوتا ہے، کمبینیشن آف ڈرگ میں اگر ایک ڈرگ جو ہے دوسرے کے ڈرگ کے اثر کو ختم کر دے تو اس کو ہم کہتے ہیں اینٹاگونزم. اینٹاگونزم کا مطلب کیا ہوتا ہے، ڈیکریز، افیکٹ کو ڈیکریز کرنا. ون ڈرگ ریموو دی افیکٹ آف ادر ڈرگ از کالڈ اینٹاگونزم. ٹھیک ہو گیا. تو دس از آل اباؤٹ ٹوڈے لیکچر. تو آپ کا چھوٹا سا ٹیسٹ ہے آج کے لیکچر میں. آپ نے جو سنا ہے آپ نے اس کو کتنا لیول تک پک کیا ہے. اس میں کوشچن ہے واٹ از پلیسبو. پلیسبو کا آنسر کیا ہو سکتا ہے، ان ایکٹیو سبسٹانس
دوسری آپشن ہے پریپریشن گیون ٹو سیٹسفائی پیشنٹ. تیسری آپشن ہے اینی سبسٹانس دیٹ برنگ چینج ان دی باڈی یا نکوٹین پیچز. ان چاروں میں سے مور دین ون آپشنس بھی ہو سکتی ہیں. تو آپ نے اس کا آنسر دینا ہے مجھے کمنٹس میں، اور تاکہ آپ کا پتہ چلے کہ آپ نے کتنا لیکچر جو ہے اس کے اوپر اٹینٹیولی سنا ہے اور کتنا آپ اس کے سیٹسفائی ہیں. تو کائنڈلی اس ٹیسٹ کو ضرور اٹیمپٹ کیجیے گا اور اس کا آنسر مجھے کمنٹس میں دیجیے گا. اور نیکسٹ فیچر میں ہم پڑھیں گے آنے والے لیکچر کے اندر آٹونومک نروس سسٹم اے این ایس بہت امپورٹنٹ ٹاپک ہے فارماکولوجی کا، تو اس کو ہم فیوچر میں ڈسکس کریں گے. اور تھینکس فار واچنگ مائی ویڈیو. اگر آپ کو کوئی کنفیوژن ہے یا اس میں کوئی پوائنٹ سمجھ نہیں آئے تو آپ مجھ سے کمنٹس میں یا ای میل کر کے پوچھ سکتے ہیں، آپ کو کوئی رسپانس دیا جائے گا.